बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से किसान दोस्त प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया है। इस प्रोग्राम के तहत ऐसे तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन कर्जा ले सकते हैं जिनके पास ज़ाती ज़री ज़मीन मौजूद है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा किसान दोस्त प्रोग्राम के तहत कितना कर्जा आप ले सकते हैं, किन किन मकासद के लिए आपको कर्जा मिल सकता है, कितना कर्जा आपको मिलेगा, तमाम तर तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे हम इस स्कीम की जो तफसीलात हैं उसको चेक कर लेते हैं और उसके बाद कर्जे को हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना कर्जा लेना चाहते हैं, आपकी ज़रूरत कितनी है। अगर आप 5 लाख रुपए तक कर्जा लेना चाहते हैं तो आपको 5 लाख तक मिल जाएगा। अगर आप 10 लाख रुपए तक कर्जा लेना चाहते हैं तो आपको 10 लाख रुपए तक मिल जाएगा। अगर आप 20 लाख रुपए तक कर्जा लेना चाहते हैं तो आपको 20 लाख रुपए तक कर्जा मिल जाएगा। दोस्तों, जितना भी कर्जा आप लेंगे आपने कर्जे के ऊपर जो है मार्कअप पे करना होगा। मार्कअप का मतलब होता है एक्स्ट्रा पैसे, या फिर इसको सूद भी बोलते हैं। ठीक है, तो 15.5% सालाना के हिसाब से आपने जो है इसके ऊपर सूद पे करना है। फर्ज करें अगर आपने 1 लाख रुपए कर्जा लिया है तो 1 लाख रुपए के ऊपर आपने 15,500 रुपया जो है सूद पे करना है। 1 लाख रुपए अगर आपने कर्जा लिया है तो आपने 1,15,500 रुपया कर्जा वापस करना होगा 1 साल के बाद। ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। ठीक है, तो अगर आप 5 लाख कर्जा लेते हैं, 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, जितना भी कर्जा आप लेंगे आपने 15.5% सालाना के हिसाब से उसके ऊपर सूद पे करना होगा। इसके बाद यहाँ पे कह रहे हैं कर्जों की फराहमी का तरीकाकार नहायत तेज और आसान है। ठीक है, जब आप अप्लाई करेंगे, अगर आप तमाम शर्त ज़वाबित के मुताबिक अप्लाई करेंगे तो 1 हफ्ते के अंदर अंदर आपकी दरख्वास्त कबूल हो सकती है, मंजूर हो सकती है। ठीक है, इसके बाद किसान की दहलीज पर कर्जों की बरवक्त और ज़रूरत के मुताबिक फराहमी होगी। ज़री माहिरीन के जरिए हर कदम पर किसान की रहनुमाई की जाएगी। कर्जे के हुसूल के लिए ज़री प्रोडक्ट स्कीमों की वसी तर रेंज के मुतालिक आपको आगाह किया जाएगा। इसके बाद ज़री पासबुक, तलाई ज़ेवरात और पेपर्स सिक्योरिटी पर ज़री कर्जा जात की सहूलत होगी। अब ये बहुत अहम पॉइंट है दोस्तों। जो आप कर्जा लेंगे ना, उस कर्जे को ऊपर जो है कह लें कि आपको सिक्योरिटी जमा करवानी होगी। जब आप कर्जा लेने के लिए बैंक में जाएंगे तो बैंक आपको कहेगा या तो आप ज़री पासबुक लाएं, जो ज़मीन जिन लोगों के पास मौजूद है, जो ज़राअत से वाबस्ता है, उनको पता है ज़री पासबुक क्या होती है। ठीक है, तो इसके इवज़ आपको कर्जा मिलेगा। ठीक है, या फिर आपके घर में सोना पड़ा हुआ है, तलाई ज़ेवरात पड़े हुए हैं, तो वो आपने जो है सिक्योरिटी के तौर पे बैंक के पास रखवाने होंगे, कर्जा आपको मिल जाएगा। जब आप कर्जा वापस करेंगे तो आपको जो ज़ेवरात है वो आपको वापस मिल जाएंगे। इसी तरीके के साथ अगर आपके पास जो ज़मीन है उसके जो कागजात हैं वो भी आप गिरवी रखवा सकते हैं बैंक के पास, या फिर आपके पास प्रॉपर्टी कमर्शियल है या रेजिडेंशियल है उसके कागजात आप गिरवी रखवा सकते हैं, उसकी वजह आपको कर्जा मिलेगा। तो कोई ना कोई चीज़ आपको गारंटी के तौर पर जो है इनके पास गिरवी रखवानी होगी। ठीक है ना, ये लाजमी है। इसके बाद गैर मालिक काश्तकार, इनके लिए ज़ाती गारंटी पर छोटे कर्जों की 1 लाख फी तक फराहमी की जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ आप नोट कर लें। ठीक है, गैर मालिक काश्तकार का मतलब क्या होता है। ठीक है, ऐसे लोग जिनके पास ज़ाती ज़मीन तो मौजूद नहीं है लेकिन वो किराए के ऊपर ज़मीन ले लेते हैं, या जिसको हमारे यहाँ मशहूर है ठेके के ऊपर ज़मीन लेकर काश्तकारी करते हैं, तो ऐसे लोग जो है वो ज़ाती गारंटी पर जो है छोटे कर्जे ले सकते हैं, यानी 1 लाख फी तक फराहमी उनको की जाएगी। फी मतलब फी एकड़ जो है 1 लाख रुपया उसके ऊपर आप कर्जा जो है ले सकते हैं। इसके बाद 3 साल के लिए गर्दिशी कर्जों की फराहमी, जिसके लिए हर साल अज सरे-नौ दस्तावेजात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब ये है कि 3 साल के लिए आप जो है कर्जा ले सकते हैं। अगर फर्ज करें अगर आप कर्जा लिए हुए 1 साल गुजर जाता है, आप चाहते हैं कि मैं इसकी मुद्दत बढ़ा दूं, 4 साल कर दूं, 1 साल गुजर चुका है, ठीक है, तो आप इसकी मुद्दत को इस तरह अज सरे-नौ जो है बढ़ा भी सकते हैं। इसके लिए अलग से आपको डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने की जरूरत नहीं होगी। जो आपने पहली मरतबा डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए थे इनको, उसी के ऊपर जो है आपकी जो डेट है उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा, 1 साल उसको बढ़ा दिया जाएगा। ठीक है, तो बहरहाल आज की वीडियो आपको बना के देने का मकसद ये था कि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से आप अपनी जरूरत के मुताबिक 1 लाख से 20 लाख रुपए तक भी कर्जा ले सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपके पास ज़री ज़मीन कितनी मौजूद है और ज़ाती कितनी या फिर ठेके के ऊपर कितनी है। ठीक है, इन चीज़ों को देखने के बाद डिसाइड किया जाएगा आपको कितना कर्जा देना है। ठीक है, 15.5
5% کے حساب سے سالانہ آپ نے مارک اپ تو پے کرنا ہی کرنا ہے۔ اس کے بعد جو قرضہ ہے یہ آپ کو سیکورٹی جو ہے اس کی جمع کروانی ہوگی، اس کے بغیر آپ کو قرضہ نہیں ملے گا۔ سیکورٹی میں آپ زرعی پاس بک جمع کروا سکتے ہیں، گروی رکھوا سکتے ہیں، یا زیورات جو ہے سونا جو ہے وہ آپ ان کے پاس گروی رکھوا سکتے ہیں۔ اس کے بعد پراپرٹی کاغذات جو آپ ان کے پاس گروی رکھوا کے اس کے عوض قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو لازمی ہے، اس کے بغیر آپ کو قرضہ نہیں ملے گا، ٹھیک ہے نا۔ یہ بہت اہم چیزیں ہیں جو بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے لیے جاننا لازمی اور ضروری ہے۔ اگر تو آپ نیشنل بینک آف پاکستان سے قرضہ لینا چاہتے ہیں تو اس کا پروسیس کیا ہوگا؟ دوستو اس کا پروسیس اس طرح سے ہوگا کہ سب سے پہلے نمبر پہ تو آپ نے نیشنل بینک کے کسی بھی قریبی برانچ میں جانا ہے جو آپ کے علاقے میں موجود ہے۔ وہاں جانے کے بعد دوستو آپ نے اپلیکیشن فارم لینا ہے۔ پہلے آپ نے ان کو بتانا ہے جی میں زراعت سے وابستہ ہوں، میں کسان ہوں، ٹھیک ہے، میں قرضہ لینا چاہتا ہوں، میری یہ ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو ایک فارم دیا جائے گا، ٹھیک ہے، نیشنل بینک آف پاکستان کی جانب سے۔ یہ بلا معاوضہ ہوگا، اس کے اوپر کسی قسم کے چارجز نہیں آپ سے لیے جائیں گے۔ یہ فارم آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ پر کرنا ہے۔ پر کرنے کے بعد دوستو آپ نے زرعی پاس بک اس کے ساتھ لگانی ہوگی، کاپی اس کی لگانی ہوگی، یا پھر جو بھی چیز آپ گروی رکھوانا چاہتے ہیں اس کی کاپی جو ہے آپ نے لگانی ہوگی فارم کے ساتھ۔ اس کے بعد شناختی کارڈ کی کاپی کی آپ کو ضرورت ہوگی، 2 تصویریں آپ کو چاہیے ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد قرضہ منظور ہونے تک زرعی پاس بک میں بینک کے رہن کا اندراج کروایا جاتا ہے، یہ انہوں نے لازمی قرار دیا، ٹھیک ہے۔ زرعی پاس بک جو ہے اس کا اندراج یہ لازمی کریں گے اپنے پاس، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد ضرورت کے مطابق قرضے کی رقم کسان اپنے کھاتے سے استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب قرضہ جو ہے وہ آپ کو دے دیا جائے گا، آپ کا جو بینک اکاؤنٹ ہے نیشنل بینک میں اس میں آپ کا قرضہ جو ہے ٹرانسفر کیا جائے گا۔ آپ اپنی ضرورت کے مطابق جب چاہیں اپنے قرضے کو نکال کر استعمال میں لا سکتے ہیں۔ تو یہ اس کا مکمل پروسیس ہے۔ میرے پاس کافی دنوں سے دوستوں کے کمنٹس آ رہے تھے کہ سر نیشنل بینک آف پاکستان سے کسان دوست کیسے قرضہ لے سکتے ہیں؟ کوئی کہہ رہا تھا جی میرے پاس 2 ایکڑ زمین ہے، کوئی کہہ رہا تھا میرے پاس 5 ایکڑ زمین ہے، کسی کے کمنٹ سیکشن میں لکھا ہوا تھا کہ میرے پاس 10 ایکڑ زمین ہے، میں قرضہ لینا چاہتا ہوں۔ تو دوستو کسانوں کے لیے قرضہ لینا آسان ہے پاکستان میں، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے جو بینک کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوتی ہے، جو بینک کی پالیسی ہوتی ہے اس کو فالو کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہر بینک اپنی الگ سے پالیسی رکھتا ہے۔ اگر آپ نیشنل بینک میں جائیں گے تو اس کے قرضہ دینے کی پالیسی الگ ہے، اگر آپ HBL بینک میں جائیں گے تو ان کے قرضہ دینے کی پالیسی الگ ہے، اگر آپ کسی مائکرو فائنانس بینک میں جائیں گے تو وہ اپنے شرائط و ضوابط کے مطابق قرضہ فراہم کرتے ہیں۔ تو آپ نے پہلے یہ چیز ڈیسائیڈ کر لینی ہے کہ جس بینک سے آپ قرضہ لے رہے ہیں وہاں پہ کسی قسم کا مسئلہ تو نہیں ہے، وہاں پہ وہ جو بینک جو ہے قرضہ دے رہا ہے کیا وہ اپنی باتوں پر پورا اترتا ہے یا نہیں اترتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کچھ دوستوں سے مشورہ بھی کر لینا ہے اور بینک سے بھی اچھے طریقے کے ساتھ معلومات لے لینی ہے، ٹھیک ہے۔ پاکستان میں تقریباً تمام کمرشل بینک جو ہے وہ کسانوں کو قرضہ فراہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز آپ نوٹ کر لیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھے ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔